שמעתי שדוד הנעים אקורד פלאים לאלוהים, ושאתה שונא תווים ידוע. אקורד עגום ומסתורי, מינור נופל, מז'ור ממריא, ומלך מבולבל שר הללויה, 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 הללויה. खुदावंद यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। मेरे साथ निकालें नए अहदनामा में से रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 8वां बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त, उसका 8वां बाब और उसकी 24वीं और 25वीं आयत। बेटी शिकायना इसको हमारे लिए पढ़ेगी, तिलावत करेगी। खुदावंद के जिंदा और बरकत कलाम से पढ़ेंगे। रोमियो के नाम लिखा गया पौलुस रसूल का खत, उसका 8वां बाब और 24वीं और 25वीं आयत। खुदावंद की बात कलाम में कुछ यूं मरहूम है, चुनाचे हमें उम्मीद के वसीला से निजात मिली, मगर जिस चीज की उम्मीद है जब वो नजर आ जाए तो फिर उम्मीद कैसी? क्योंकि जो चीज कोई देख रहा है उसकी उम्मीद क्या करेगा? लेकिन जिस चीज को नहीं देखते अगर हम उसकी उम्मीद करें तो सब्र से उसकी राह देखते हैं। खुदावंद का पाक कलाम पढ़ा और सुना जाना सबों के लिए वैसे। उसी में मेरे अजीजों, आज से मसीही कैलेंडर का आगाज होता है। मसीही कैलेंडर आमद के पहले इतवार से इसका आगाज होता है और आज आमद का पहला इतवार है, एडवेंट सीजन। और आमद का पहला इतवार ये इस तरह से कि क्रिसमस से 4 इतवार पहले आमद के इतवार है। पहला इतवार, दूसरा, तीसरा, चौथा इतवार और उसके बाद फिर क्रिसमस आता है। यूं आज आमद का पहला इतवार है और कलीसियाई कैलेंडर का आगाज है। हम अंग्रेजी कैलेंडर को ज़्यादा फॉलो करते हैं, मानते हैं, और इसलिए हम कहते हैं कि जनवरी जो पहली तारीख है, 1 जनवरी, उससे नया साल शुरू होता है। लेकिन कलीसिया के अंदर एक कैलेंडर की एक ख़ास तरतीब है और उस तरतीब से हम ये सारे इबादत अरेंज करते हैं, जिसमें ईस्टर भी है, रोज़े शुरू होते हैं और उसके साथ ही ये क्रिसमस का आगाज़ है। तो क्रिसमस के पहले जो पहला पूरा महीना है वहाँ से हम अपना कलीसियाई कैलेंडर का आगाज़ करते हैं। यूँ कलीसिया के लिए कलीसियाई कैलेंडर के मुताबिक आज नया साल है और इसका आगाज़ आज से हुआ है। और ये आमद का जो महीना खुदा ने दिया है, हम खुदावंद अपने खुदा के शुक्रगुजार हैं कि उसने हमें काबिल समझा कि हम इस साल भी उसके बेटे के जन्मदिन को अच्छे तरीके से मना सकें। आज से घरों में क्रिसमस की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। क्रिसमस का सीज़न का आगाज़ हो चुका है और लोग इस सिलसिले में अपने घरों को साफ करते हैं, डेकोरेट करते हैं, चर्चेस को डेकोरेट करते हैं और उसमें चर्चेस में होने वाले प्रोग्राम्स की तैयारी बाकायदा तौर पर शुरू हो जाती है। हम क्रिसमस के इस सीज़न को खुश आमदीद कहते हैं, अपनी कलीसिया में भी खुश आमदीद कहते हैं। मैं चाहूँगा कि खुदावंद यीशु मसीह की आमद का जो ये साल खुदा ने हमें दिया है उसको भी हम वेलकम कहें और मैं चाहूँगा कि हम ज़ोरदार तालीम दें। आज आमद का पहला जो इतवार है उसका जो मौजू है वो है
उम्मीद। और इस दुनिया में रहते हुए उम्मीद हमारी खुदावंद यीशु मसीह पर है, जिसके ऊपर हम ईमान रखते हैं। तो मौजू ये है कि खुदावंद यीशु मसीह उम्मीदे जहान है। आज का मौजू खुदावंद यीशु मसीह उम्मीदे जहान है। और ये हम क्रिसमस के मुख्तलिफ पैगामात आइंदा आने वाले त्योहारों में अतवारों में भी सीखेंगे और अपने आप को बेहतर तौर पर क्रिसमस को मनाने के लिए हम खुदा के कलाम के मुताबिक सीखते चले जाएंगे, ताकि जिस रोज़ 25 दिसंबर होगा हम खुदा के बेटे के जन्मदिन को बड़े जोश व खरोश के साथ मना सकें। मसीह में मेरे अजीज़ों, आमद के पहले इतवार में हम जब उम्मीद पर बात करते हैं तो उम्मीद उर्दू ज़ुबान में हम उम्मीद को समझते हैं कि हम उम्मीद आस लगाए बैठे हैं। उम्मीद दरअसल फारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है और उसका मतलब फारसी ज़ुबान से लिया हुआ ये लफ्ज़ उर्दू ज़ुबान में, और इसके मतलब भी यही है कि उम्मीद रखना, आस रखना, तवक्का रखना, भरोसा करना। और यूनानी ज़बान में इसके लिए उम्मीद के लिए जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है वो एल्सपस है। एल्सपस लफ्ज़ जो इस मज़कूरा जो आज हमने हवाला पढ़ा है, इसमें भी उम्मीद का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, और उसके लिए यूनानी बाइबल में ये लफ्ज़ एल्सपस इस्तेमाल हुआ है, जिसका मतलब है कि नादीदनी चीज़ों की तवक्का करना। जो चीज़ें हमें आइंदा मिलने वाली चीज़ें हैं उनकी तवक्का करना, एल्सपस उम्मीद। आज उम्मीद के लिए हम खुदा के कलाम से देखेंगे। कुदरती तौर पर अगर हम देखें तो ये दुनिया बहुत सारे दुखों में जकड़ी हुई है, बहुत सारे मसाइल में घिरी हुई है। हम अपने अपने घरानों की बात करें तो घरानों में इस कदर मसाइल हैं कि हम उसमें इस कदर जकड़े हुए हैं जिनसे निकलना मुश्किल है। लेकिन खुदावंद यीशु मसीह पर उम्मीद रखते हुए कि वो सब कुछ ठीक करने पर कादर खुदा है, वो कर सकता है। खुदावंद यीशु मसीह को ही इसीलिए उम्मीदे जहान का खिताब दिया गया है। खुदावंद यीशु मसीह जो है वो एक नई जिंदगी की राह हमें सिखाते हैं और नए सुख की किरण हमारी ज़िंदगी में रोशन करते हैं जब हम उस पर ईमान रखते हैं। इसीलिए हम बाइबल मुकद्दस की एक मशहूर आयत यूहन्ना की इंजील के 3 बाब की 16वीं आयत के खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की। मसीह में मेरे अजीज़ों, खुदावंद यीशु मसीह पर उम्मीद और आस तवक्का रखते हुए ही, उस पर ईमान रखते हुए ही हम हमेशा की जिंदगी के वारिस हो सकते हैं। ये बात याद रखें कि उम्मीद जो है वो अच्छी चीज़ की ही लगाई जाती है। उम्मीद अच्छी चीज़ की लगा कर ही हम अच्छाई की तरफ बढ़ सकते हैं। कोई भी शख्स बुरी चीज़ की उम्मीद नहीं लगाएगा कि मेरे हिस्से में बुरी चीज़ ही आएगी, उसको ये उम्मीद नहीं होती। जब भी हम अपने बारे में कोई भी प्लान करते हैं तो अच्छा करते हैं, अच्छे की उम्मीद करते हैं। और मसीह में मेरे अजीज़ों, उम्मीद जो है ना देखी ना दीदनी चीज़ों का की तवक्का करना है। बाइबल मुकद्दस में उम्मीद के लिए भी हम देखते हैं, लेकिन इस हवाला को हम जब देखते हैं कि जो आज पढ़ा गया है 24वीं और 25वीं आयत में, चुनाचे हमें उम्मीद के वसीले से निजात मिली है और उम्मीद हम खुदावंद यीशु मसीह पर रखते हैं कि वो आएंगे और हमारे हालात बदल जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह हमारी ज़िंदगी में आएंगे तो हमारे हालात बदल जाएंगे। खुदावंद यीशु मसीह की आमद सानी होगी और हम उसके साथ उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। उम्मीद, और यहाँ भी है कि चुनाचे हमें उम्मीद के वसीला से निजात मिली है। हम उम्मीद रखते हैं कि हमें
نجات ملے گی اور خدا کا بیٹا ہمیں نجات عطا کرتا ہے۔ جس چیز کی امید ہے جب وہ نظر آ جائے تو پھر امید کیسی؟ یہ بالکل بات درست ہے کہ امید نہ دیکھی ہوئی چیزوں کی توقع کرنا ہے، جب وہ چیزیں مل جاتی ہیں تو امید ختم ہو جاتی ہے۔ یہاں لکھا ہے کہ لیکن جس چیز کو نہیں دیکھتے اگر ہم اس کی امید کریں تو صبر سے اس کی راہ دیکھتے ہیں۔ مسیح میں میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح جو اس دنیا میں امید جہان بن کر آئے اور کرسمس کے اس سیزن میں خداوند یسوع مسیح پر ہی ہم اپنی نظریں جمائے رکھیں، اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، تو بعض اوقات جیسے ہی دسمبر کا آغاز ہوتا ہے تو ہمارے گھرانوں میں لوگ فکر مند ہونا شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ دسمبر کا مہینہ ہے، اخراجات ہوں گے، شادیاں ہوں گی، کس طرح اس میں سے پورا اترا جائے گا۔ لیکن اگر یسوع پر امید ہے، کیونکہ وہ دنیا کا امید جہان ہے، تو خدا اپنے لوگوں کو اس بڑی مشکل سے بھی آزاد کر دیتا ہے، وسائل عطا کرتا ہے، اور ہم کرسمس کو جوش و خروش سے منا سکتے ہیں۔ اس سال بھی ایسا ہی ہوگا کہ آپ امید منجی خداوند پر رکھیں تو وہ آپ کی تمام امیدوں پر پورا اترے گا۔ مسیح میں میرے عزیزو، میرے ساتھ ایک حوالہ نکالیں، پہلا پطرس پہلا باب اور اس کی 21ویں آیت۔ پہلا پطرس اس کا پہلا باب 21ویں آیت لکھا ہے کہ اس کے وسیلے سے خدا پر ایمان لائے ہو جس نے اس کو مردوں میں سے جلایا اور جلال بخشا، تاکہ تمہارے ایمان اور امید خدا پر ہو۔ خدا پر ہمارا ایمان اور امید اس وقت ہو جاتی ہے جب ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں کہ وہ ہمارا منجی خدا ہے اور وہ مردوں میں سے زندہ ہوا ہے اور خدا کی قدرت نے اس کو زندہ کیا ہے۔ اسی میں میرے عزیزو، ہاں، امید اس شخص کے لیے جو نا امیدی کی زندگی گزار رہا ہے، اس کے لیے روشنی کی ایک کرن ہے، جینے کا ایک اس کے لیے ایک رستہ اس کو نظر آ جاتا ہے۔ نئے عہد نامہ میں بہت ساری باتوں کا امید کے حوالے سے ذکر ملتا ہے کہ امید جب ہم رکھتے ہیں تو خدا ہمیں راست بازی کا لباس پہناتا ہے اور ہمیں راست بازی کی زندگی گزار کر ہمیں ہمیشہ کی زندگی میں شامل کر دیتا ہے۔ آج عبادت کے آغاز میں میں نے آپ کے سامنے یسایہ نبی کا صحیفہ اور اس کا 11ویں باب کی پہلی 10 آیات کو تلاوت کیا تھا، جس میں یہ بیان کیا گیا تھا کہ یسی کے تنے سے ایک کونپل نکلے گی اور اس کی جڑوں سے ایک بارآور شاخ پیدا ہوگی۔ خداوند یسوع مسیح جب اس دنیا میں آئیں گے تو وہ اس دنیا میں انصاف کریں گے۔ وہ گویا امید اس دنیا میں خداوند یسوع مسیح پر جب ہم رکھتے ہیں تو وہ ہمیں اس بات کا بھی پتہ چلتا ہے کہ وہ اس دنیا میں انصاف کرنے آ رہے ہیں اور انصاف ہوگا اور ہر طرح کی برائی اس دنیا سے ختم ہو جائے گی۔ برائی کا خاتمہ ہوگا، ابلیس کا خاتمہ ہوگا اور موت کا خاتمہ ہوگا۔ آہو نالا ختم ہو جائے گا اور آنسو ختم ہو جائیں گے، اور ہم اس بات کی بھی توقع کرتے ہیں کہ سب کچھ درست اور ٹھیک طریقے سے کام ہوگا، کیونکہ یہاں ہم نے یہ بھی دیکھا تھا کہ گائے اور ریچھنی مل کر چلیں گی، اور بچڑا اور بیل بچہ اور وہ چھوٹا بچہ جس کا دودھ چھڑایا گیا ہے وہ مل جل کر کھیلیں گے۔ گویا یہ ایک ایسی تصویر ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ دنیا میں امن و امان اور شانتی اور پرسکون طریقے سے زندگی گزر ہونی شروع ہو جائے گی۔ کاشوا کی کتاب اس کا 21واں باب جس میں نئے آسمان نئی زمین کا ذکر ہے، جب اس کو پڑھتے ہیں، اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو نیا آسمان ہوگا، نئی زمین ہوگی اور برے کے لہو سے دھلی ہوئی یہ ساری سرزمین ہوگی۔ ہم خداوند یسوع مسیح پر امید لگا کر اور اس پر ایمان رکھتے ہوئے ہم زندگی گزاریں گے، ہماری بھی مشکلیں آسان ہو جائیں گی۔ خداوند یسوع مسیح اس دنیا کے لیے امید جہان ہے،
اس طرح سے کہ انہوں نے جو باتیں اپنی کہیں ہمیں ان پر یقین ہے، انہوں نے جو تمثیلیں سکھائیں وہ اپنی تمثیلوں پر پورے ہیں، وہ انہوں نے جو معجزے کیے اور ان معجزوں کو جب ہم پڑھتے اور سنتے اور بائبل مقدس میں اس پر ہم ایمان رکھتے ہیں وہ حیرت انگیز ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے دعوے ایک جو کوئی نہیں کر سکا، وہ ان دعووں پر جب ہم غور کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح اس دنیا کے امید جہان بن جاتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ دنیا کا نور میں ہوں، راہ حق اور زندگی میں ہوں۔ خداوند یسوع مسیح نے کہا قیامت اور زندگی میں ہوں، زندگی کی روٹی میں ہوں، بھیڑوں کا دروازہ میں ہوں، اچھا چرواہا میں ہوں۔ جب خداوند یسوع مسیح کے ان القابات پر، ان باتوں پر غور کرتے ہیں تو خداوند یسوع مسیح ہی ہے، کوئی اور ہستی نہیں ہے جس کے اوپر ہم نظریں لگائیں، جس پر ہم امید لگائیں، جس پر ہم آس لگائیں۔ خداوند یسوع مسیح دنیا میں امید جہان بن کر آئے ہیں اور اسی کی جنم دن کی تیاری ہم آج سے کرتے ہیں۔ وہ امید جہان ہے اس لیے کہ وہ ازلی کلمہ ہے۔ یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی پہلی آیت سے ہی جب ہم پڑھتے ہیں کہ ابتدا میں کلام تھا اور کلام خدا کے ساتھ تھا اور وہی کلام خدا تھا، اسی میں میرے عزیزو وہ ازلی کلمہ ہے اور وہ دنیا کو بدلنے کی طاقت رکھتا ہے، وہ دنیا کو بدلنے کا اختیار رکھتا ہے۔ اس نے ابلیس پر فتح حاصل کی ہے، قبر پر فتح حاصل کی ہے، دنیا کی قدورتوں اور وہ نفرتوں پر غالب آیا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے حضور میں آ جائیں، اس کو اپنا دل دیں، اسے اپنا منجی نجات دہندہ قبول کریں، اسی پر اپنی امید اور آس رکھیں، وہ مکمل طور پر آپ کی زندگی کو پرسکون بنا دے گا۔ میری دعا ہے کہ یہ کرسمس کا سیزن جو سن 2022 میں ہماری زندگی میں، ہماری کلیسیا میں آیا ہے، خدا تمام گھرانوں کی زندگیوں میں یہ خوشیاں ڈھیروں خوشیاں عطا کرے اور ہم جوش و خروش کے ساتھ خدا کے بڑے دن کو منا سکیں اور اس کی تیاری کر سکیں۔ خداوند آپ کو بڑی برکت دے، آمین۔ אני עכשיו לא שיר צליין קדוש מואר, רק שיר שבור